विर्गो वालों का 2026 मोहब्बत का साल है। आपकी बिछड़ी हुई मोहब्बत, आपके दिल में मौजूद मोहब्बत आपको नसीब होनी है। ये साल आपको दौलत भी देगा, ये साल आपको रिज़्क भी देगा, ये साल आपको इज़्ज़त भी देगा, लेकिन ये साल आपको नज़र बद में भी मुब्तला करेगा। इसलिए वक्त से पहले अपनी खुशियों को ज़ाहिर न करें। इस साल डार्क कलर कम पहनने हैं, लाइट कलर ज़्यादा पहनने हैं। अगर नीला लिबास ज़्यादा पहनते तो इस साल के लिए बड़ा मुबारक है। इस साल में आपका रंग सफ़ेद भी मुबारक है, नीला भी मुबारक है, यानी हल्का सा नीला रंग, डार्क नीला नहीं लेकिन हल्का सा नीला अगर पहनते हैं तो बड़ा मुबारक है। इस साल कोशिश करके अतारत का फैज़ मुश्तरी के असबाब के साथ आपके नसीब में आएगा, यानी माली और माशी हवाले से आपको अल्लाह के फ़ज़ल से प्रॉपर्टीज़ मिल सकती हैं। अल्लाह के फ़ज़ल से कामों में आसानियों के रास्ते हमवार होंगे और आपकी दौलत अल्लाह के फ़ज़ल से पहले से ज़्यादा दुगनी हो जाएगी, लेकिन तब जब आप हाजिर दिमाग होंगे। 2026 का मेहरबान कैलेंडर जिसमें पूरे साल का हॉरोस्कोप तहरीर है, किस दिन कौन सा एहसास किस बुर्ज पर हावी होगा, इस मालूमात के साथ हमने अपने आबा व अजदाद की तावीज़ात, जो नज़र हसद जादू तावीज़ात को घर से ख़त्म कर देते हैं, इस कैलेंडर के पहले पेज पे तहरीर किए हैं। अल्लाह के फजल से जैसे ही इन तावीज़ात को देख के आप दिन का आगाज़ करेंगे, तमाम नहस चीज़ों से अल्लाह की पनाह में होंगे। इस्लामी मालूमात के साथ कब सूरज ग्रहण है, कब चांद ग्रहण है और किस महीने का कौन सा सदका, कौन सा इसमें आज़म है, ये तमाम मालूमात इस कैलेंडर में इल्म जफर की रोशनी में मौजूद है। तो अभी फ़ोन उठाएं और मेहरबान स्टूडेंट्स के नंबर पे ये 2026 का मेहरबान कैलेंडर हासिल करें। अगर हमारा नंबर आपको मसरूफ मिलता है तो आप हमारी वेबसाइट मेहरबानअली.com पे आएं और ये 2026 का इल्म जफर की रोशनी में बना हुआ कैलेंडर हासिल करें। साल थोड़े से आप खोए और थोड़ी यादों और ख्याल में ज़्यादा रहेंगे। आपको अपनी पास्ट के किए हुए कुछ फैसलों पे अफसोस भी होगा। कोशिश करके अफसोस ना करें, कोशिश करके जो हो गया है उसको छोड़ें, जो कर रहे हैं उस पर तवज्जो दें। जितना आप गैर हाजिर रहेंगे उतना ही नुकसान हासिल करेंगे। जो नुकसान हो गया उसको छोड़ें, अब जो हाथ में है उसको कैसे बेहतर बनाया जाए उस पर तवज्जो दें। हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम का दिया अपने घर में जलाते हैं तो ये भी आपके लिए बड़ा मुबारक होगा। इनसे गैबी असबाब आपकी ज़िंदगी में पैदा होंगे। हर मल की धोनी इस साल ज़रूर शाम के वक्त दें और रात को सोने से पहले अपनी पेशानी पे उंगली से अल्लाह लिखें और फिर कोशिश करके सुकून के साथ सोएं और कोशिश करके अपनी नेमतों को याद करें, कोशिश करके पुरसुकून नींद करने की कोशिश करें। इस साल जितनी गहरी और अच्छी नींद होगी, जितना साफ़ और अच्छा खाना होगा, उतनी आपकी सोच अच्छी होगी, क्योंकि मवाक़े आपको मिलते हुए दिख रहे हैं, लेकिन आपकी सोच और बेचैनी की वजह से, नींद न करने की वजह से कुछ चीज़ें उलझ सकती हैं, बीमारियों के रास्ते मंजर आम पे आ सकती हैं। मैदे से जुड़ी हुई बीमारियां, सर दर्द से जुड़ी हुई बीमारियां, खून से जुड़ी हुई बीमारियां आपके दायचे में दिख रही हैं। कोशिश करके इस साल अपनी सेहत का, अपनी नींद का, अपनी ग़िज़ा का ख्याल रखें। अगर इस साल आप चांदी अपने हाथ में पहनते हैं, नीलम पत्थर अपने हाथ में पहनते हैं तो ये आपके लिए बड़ा मुबारक है। इस साल नज़र बस ज़्यादा लगेगी, इसलिए कोशिश करें कि सुबह और रात को चारों कुल आयतुल कुर्सी पानी पे दम करके पिया करें। अल्लाह तमाम नुकसानात से आपको दूर करेगा। इस साल का मुबारक पत्थर आपके लिए नीलम है। इस साल का ख़ास इसमें आज़म आपके लिए सूरह नस्र भी है और नस्र मिनल्लाह व फतहुन करीब भी है। जहाँ भी कदम उठाएं तो 27 मरतबा नस्र मिनल्लाह व फतहुन करीब, 27 मरतबा सूरह नस्र पढ़ के जाएँ। ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपका वो काम ना हो। इस साल पानी ज़्यादा पिएँ, क्योंकि पानी न पीने की वजह से चंद बीमारियाँ आपकी ज़िंदगी में उभरेंगी। इस साल बेकरी आइटम्स कम खाएँ, क्योंकि बेकरी आइटम्स ज़्यादा खाने से, पिज़्ज़ा बर्गर ब्रेड वाली चीज़ें ज़्यादा खाने से, मसनूई शुगर ज़्यादा खाने से आपको किसी बीमारी का सामना हो सकता है। फल सब्जियां इस साल ज़्यादा खानी है तो ये भी आपके लिए बहुत मुबारक होगा। अगर कोशिश करके सब्ज़ एप्पल सूप के आगाज़ में खाते हैं तो ये भी आपकी क्रिएशन को और बढ़ाएगा। रजब का महीना आ गया, मौला अली का महीना आ गया। सदियों से हमारे आबा व अजदाद जब जब रजब का महीना आता तो तावीज़ मौला अली अलैहिस्सलाम खास इसमें आज़म से तहरीर करते और अपने अकीदतमंदों को देते और ये फरमाते, ये तावीज़ पहन के जहाँ जहाँ जाओगे फतेह हो कामयाबी पाओगे। नज़र हसद जादू तावीज़ात के तमाम नहस असरात कभी भी तुम्हारे करीब नहीं आएंगे। तो हमारे आबा व अजदाद की तालीमात की रोशनी में ये सदियों पुराना तावीज़ मौला अली अलैहिस्सलाम हमने आपके लिए फी सबीलिल्लाह रखा है। अगर आप आज, कल और परसों मेहरबान स्टोन से कोई भी पत्थर लेंगे तो इसके साथ ये तावीज़ मौला अली अलैहिस्सलाम आपको फी सबीलिल्लाह गिफ्ट दिया जाएगा। याद रहे ये ऑफर सिर्फ 3 दिन के लिए है।
مجھے امید ہے جیسے یہ تعویذ مولا علی علیہ السلام آپ پہنیں گے تو آپ کے رکے ہوئے کام ہونا شروع ہو جائیں گے، رشتے میں بندشیں ختم ہو جائیں گی، کاموں میں آسانی پیدا ہوگی۔ اللہ کے فضل و کرم سے مولا علی علیہ السلام کے صدقے جہاں جہاں جائیں گے فتح و کامیابی پائیں گے، اور کوئی بھی نحس چیز چاہے وہ نظر کی ہو، حسد کی ہو، جادو کی ہو، تعویذات کی ہو، آپ پر اور آپ کے گھر پر کبھی حاوی نہیں ہوگی۔ اگر ہمارا نمبر آپ کو مصروف ملتا ہے تو آپ ہماری ویب سائٹ مہربانلی.com پہ آئیں اور کسی بھی پتھر کے ساتھ یہ تعویذ مولا علی علیہ السلام فی سبیل اللہ حاصل کریں۔ 3 بڑی خوشیاں سال کے شروع والے 5 مہینے میں آپ کو ملیں گی، اور سال کے اختتام میں 4 بڑی خوشیاں آپ کی منتظر ہیں۔ محبت کا راج ملے گا، دلوں پر آپ کی شخصیت اثر کرے گی، لیکن تب جب آپ سنیں گے زیادہ، بولیں گے کم۔ اس سال کوشش کر کے سننے کی عادت کو زیادہ قائم کریں۔ جتنا زیادہ سن کے جواب دیں گے، ٹھہر کے جواب دیں گے، اتنا آپ کو بڑا فائدہ ملے گا۔ جو بات دل میں ہے وہ فوراً کہہ دینا آپ کو کوئی نقصان دے سکتا ہے۔ یہ سال آپ کی زندگی میں محبت کے حوالے سے کوئی رنجش بھی لائے گا، کسی اپنے سے جھگڑا، کسی محبت کرنے والے کا اصل روپ ایسا آئے گا کہ آپ ہو سکتا ہے ان سے کنارہ کشی کر لیں۔ کوشش کر کے اپنی محبت کو سنبھالنے کی کوشش کریں۔ ہمیشہ محبت کا رشتہ محبت سے کم اور برداشت سے زیادہ چلتا ہے۔ جس کو جتنا برداشت کریں گے اتنا دیر تک وہ آپ کے ساتھ رہے گا۔ کوشش کر کے لوگوں کی چھوٹی چھوٹی باتوں کو اگنور کریں اور اپنے مقصد اور اپنی خوبصورتی پر توجہ دیں۔ جب آپ کا راج ہوگا، آپ کی خوبصورتی قائم ہوگی، تو رشتے بھی آپ کے ساتھ سنبھل کے رہیں گے۔ کوئی آپ سے نہیں بلکہ آپ کے جڑے ہوئے مطلب سے جڑتا ہے۔ اس لیے ایسی شخصیت پہ کام کریں کہ لوگوں کے زیادہ سے زیادہ مطلب آپ سے جڑتے رہیں۔ جتنے زیادہ مطلب آپ سے جڑیں گے اتنے زیادہ رشتے بھی آپ کے ساتھ صحیح ہوں گے۔ اس سال کوشش کر کے پلاسٹک کی بوتلوں میں پانی کم پئیں۔ اس سال کوشش کر کے تلی ہوئی چپچپی چیزیں بھی کم کھائیں۔ اس سال کوشش کر کے غصے سے بھی خود کو دور کریں۔ اس سال کوشش کر کے واک پہ روز جانے کی عادت کو قائم کریں، کیونکہ سست بیٹھنا، سارا دن اسکرین کے ساتھ چپکے رہنا آپ کو بیماریوں اور پریشانیوں میں مبتلا کرے گا۔ یہ سال آپ کی بزنس کا بڑا مبارک سال ہے۔ انٹرنیٹ کے توسط سے اگر 3-4 گھنٹے اپنے بزنس کو زیادہ دیتے ہیں تو یہ آپ کی زندگی میں راج لائے گا۔ آپ کا انٹرٹینمنٹ کی طرف دل زیادہ مائل ہوگا، خوشی، مزہ، مستی کی طرف راغب ہوگا۔ میں یہ نہیں کہتا کہ اس سال آپ کو خوش نہیں رہنا، کچھ گھنٹے اگر خوشی کے لیے رکھتے ہیں تو اس میں کوئی حرج نہیں، لیکن مقصد ہی اگر آپ کا خوشی بن جائے گا تو وہ فوائد جو یہ سال آپ کو دینا چاہتا ہے وہ فوائد پھر کم ہو سکتے ہیں۔ اس سال آپ کوشش کریں کہ جب بھی رات کو سوئیں تو سونے سے پہلے سفید بستر بچھائیں اور ہلکا سا نیلا لباس پہنتے ہیں یا سفید لباس پہنتے ہیں، اور پرسکون ہو کے اپنی موجودہ نعمتوں کو یاد کر کے اللہ کے دربار میں دعا مانگتے ہیں کہ اے میرے اللہ، اگلے دن میں وہ نعمت مجھے عطا کر دے، تو پوری رات آپ کے لیے اسباب پیدا ہوں گے اور اگلے دن سے ہی وہ راج آپ کو نصیب ہوگا جو آپ کے دل میں موجود ہے۔ یہ سال آپ کی ایک ماں کی طرح ہے جو آپ کو دولت، شہرت، عزت اور کامیابی دینے آیا ہے، لیکن اگر آپ کا فوکس ہی آج میں نہیں ہوگا تو یہ سارے فائدے جو ملنے ہیں وہ دور جا سکتے ہیں۔ اس سال کا بہترین صدقہ آپ کے لیے گندم بھی ہے، سفید آٹا بھی ہے، مچھلی بھی ہے اور سبزی بھی ہے۔ مولا آپ کو اور آپ کے گھر کو آباد رکھے، ہر پریشانی سے دور رکھے، اور جو دعائیں آپ کے دل میں موجود ہیں مولا سب اسی سال میں پوری کرے۔ اے میرے اللہ، جو میرے بھائی بہن ورگو برج سے تعلق رکھتے ہیں یا جتنے بھی دوسرے برج سے تعلق رکھتے ہیں ان کو کبھی کسی کا محتاج نہ کرو۔ یہ سال ان کے لیے خوشیوں والا رکھ، اور جو دعائیں جو بھی انسان اپنے دل میں رکھتے ہیں مولا پنجتن پاک کے صدقے وہ قبول و مقبول فرما۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی محمد۔